सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ। हसन मौला हवादिस जब बे अंदाज़े दिगर आए, तेरी बख्शिश के सामा आँख से दिल में उतर आए। तलाशे रिज़्क की खातिर जो सुए आसमां देखा, सितारे तेरे दस्तरखान के टुकड़े नज़र आए। इंसान अच्छे काम करे तो अच्छे लफ्ज़ों से याद किया जाता है, इसीलिए मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें अच्छे काम करने की रग़बत दिलाई और हमारे पेशवा अच्छे, हमारे रहनुमा अच्छे, हमारे मौला अच्छे, हमारे रसूल अच्छे। लिहाजा हर काम को अच्छाई की निगाह से देखना चाहिए। इंसान की इसी सोच को मस्बत सोच कहा जाता है। करबलाए मौला है ही मस्बत रास्ता। करबलाए मौला सीधा रास्ता है और हक का रास्ता सीधा ही हुआ करता है हमेशा, इसीलिए सिरात मुस्तकीम है। आज की शब जुमा दस्तरखान बिछा के हम इस पर ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम इसलिए करते हैं कि खाने के ऊपर अगर अच्छा ज़िक्र करके खाया जाए तो तासीर बदल जाती है और अल्लाह ताला ने बेहतरीन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करार दिया है। और शब जुमा वैसे भी इंसान का दिल अपनों के लिए तड़पने लगता है, खुसूसन वो प्यारे जो इस दुनिया से चले गए हैं। और प्यारों में सबसे ज़्यादा प्यार बड़े का अपने माँ बाप से होता है और माँ बाप का अपनी औलाद से है। ये दो ऐसे प्यार हैं जो अनमोल हैं। आज की शब अल्लाह ताला वालिदैन को इजाज़त देता है कि अपनी औलाद के दरवाज़ों पर जाओ और उनसे तकाजा करो कि वो तुम्हारे लिए आमाले सालेह को भेजें, तुम्हारे लिए दरूद, फातिहा, ख़त्म, नज़र, सदका भेजें ताकि तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा हों। जब आज की रात होती है तो माएँ अपने बच्चों के दरवाज़ों पर आती हैं। वो लोग जिनकी माएँ इस दुनिया से चली गई हैं या वो जिनके बाप इस दुनिया से चले गए हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिनके माँ बाप दुनिया में नहीं हैं, तो इस रात में माँ बाप दरवाजे पर आते हैं और सवाल करते हैं, ऐ वो हमारी प्यारी औलाद जिसके लिए हमने रातें अपनी ख्वाब के बगैर गुजार दी। वो रातें जो ठंड की रातें थी, वैसे भी सर्दियों की रातें हैं, बात को समझने में आसानी रहेगी। सर्दियों की रातों में तुम्हें खुश्क जगह पर सुलाया और हम तर जगह पर, गीली जगह पर सो गए, लेकिन उफ ना किया। हम तुम्हारे दर पे आज सवाली बन के आए हैं कि हमारे लिए कुछ भेजो। सुबह तक रूह वालिदैन दरवाजे पर रहती है, सवाल करती रहती है। अगर कोई औलाद अपने माँ बाप के लिए कुछ भी ना भेजे तो रूह मायूस होकर आसमान पर चली जाती है। कहते हैं काश कि तू हमारे लिए भी कोई अच्छा अमल कर सकता तो अल्लाह ताला इस अच्छे अमल का भी तुझे ही फायदा देता और तेरी औलाद भी तेरे लिए अच्छे काम करती। माँ बाप का बहुत बड़ा रुतबा है और माँ बाप का बहुत बड़ा मकाम है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे इस मकाम को बर वक्त समझ जाएं, वरना वक्त गुजर जाता है, बातें रह जाती हैं। लिहाजा शब है शब करबला की, क्योंकि आज की शब को अल्लाह ताला ने करबला के लिए मखसूस कर दिया है। आज की शब में मेरा जी चाहता है कि खामी से आले अबा का तज़किरा करूं, लेकिन उससे पहले अर्ज करना चाहूंगा कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने में अल्लाह ने नेमतें, रहमतें, बरकतें, शराफतें, तहारतें नाजिल की और ये अल्लाह की अता थी। उम्मत ने आराम तो क्या ही देना था, उम्मत ने जो दिया उसे तारीख मुसीबत के नाम से याद रखती है। किताबें मुसीबत आहो बुकाक से उन चीज़ों को याद रखती है जो लोगों ने अहले बैत अलैहिस्सलाम को दिए। अभी रसूल दुनिया से ना गए थे, कफन भी मैला ना हुआ था। सादा अल्फाजों में कहूँ, अभी कुछ ही दिन गुजरे थे, उम्मत पुरसा देने के लिए आग लेकर दरवाजे पर आ गई। अभी सैयदा का गम मुंतमिल ना होने पाया था कि उम्मत
امیر المومنین کے سر پر تلوار لے کر پہنچ گئی۔ ابھی غم مولائے کائنات مندمل نہ ہونے پایا تھا کہ وہ سید اللہ سردار جس کا دسترخوان ساری دنیا میں مشہور تھا، دنیا کی ہر وہ نعمت جو بھوکے لوگوں نے نہ کھائی ہوتی تھی اس دسترخوان پر صبح و شام وافر مقدار میں میسر ہوا کرتی تھی۔ وہ سید، یہ ان کی ایک چھوٹی سی فضیلت کے طور پر میں نے عرض کیا، ان سید کو بھی زہر دغا دے کر شہید کر دیا گیا۔ قرآن مجید میں چند دسترخوان آئے، وقت ملا تو ذکر کروں گا ان کا بھی، لیکن میں پڑھنا چاہتا ہوں مصیبت کیونکہ وقت کم ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ہماری سانسیں بھی ایک دن انتہا ہو جائیں گی۔ جو لمحہ ملے ذکر اہل بیت علیہ السلام میں بسر کر لو، آنکھوں کا وضو اشک عزائے امام حسین علیہ السلام سے کرتے رہا کرو، نہ جانے کب یہ آنکھوں کا پانی آخری پانی بن کے بہ جائے۔ ان آنکھوں کے پانی کو راہ امام حسین علیہ السلام نے طہارت حاصل کرنے کے لیے بہاتے رہا کرو۔ خامس آل ابا کی شہادت کو سب سے بڑی مصیبت کہا گیا۔ کیوں؟ کس لیے خامس آل ابا کی مصیبت کو بڑا کہا گیا؟ کیونکہ خامس آل ابا کے بعد امام حسین علیہ السلام کے بعد خانوادہ خمسہ آل ابا میں سے کوئی نہ بچا تھا۔ مولا ایک بھی ان میں سب سے افضل ہے، یہ آخری پر اتنی مصیبت کا ذکر کیوں؟ آخری کی اتنی مصیبت کا ذکر کیوں کہا گیا؟ کیونکہ جب مولا حسین دنیا سے گئے تو اہل بیت حرم کے پاس کوئی آسرا دوسرا نہ رہا تھا۔ اور کیا ہوا تھا مولا؟ کہا خیموں کو بھی آگ لگا دی گئی تھی۔ اور کیا ہوا تھا؟ کہا کہ چادریں بھی چھین لی گئی تھی۔ کہا اور کیا ہوا؟ کہا وہ ہاتھ جو یتیموں کو بالیاں پہنایا کرتے تھے ان کے یتیموں کے گوشوں سے گوشوارے چھین لیے گئے۔ اور کیا ہوا مولا؟ وہ جو قیدیوں کو آزاد کرایا کرتے تھے ان کے خانوادہ عصمت کو قیدی بنا کے بازار بازار دیار پھلایا گیا۔ پھر کیا ہوا مولا؟ کہا کہ وہ تو چلے گئے لیکن یہ تھا جہاد اصغر، جہاد اکبر آ گیا دوش مولا سجاد پر۔ مولا سجاد کہتے ہیں کاش میری ماں نے مجھے نہ جنا ہوتا، کاش میری ماں نے مجھے نہ جنا ہوتا۔ یہ ایسی مصیبتیں تھیں جن کی تحریریں میرے مولا سجاد کی پشت پر مدینے میں بھی تازہ رہی۔ میں مصیبت کو کہاں سے پڑھوں، کہاں سے شروع کروں، کہاں پہ انتہا کروں؟ سفر طویل ہے اور ذکر بہت ہے لیکن وقت کم ہے۔ یہ زندگی ہماری ذکر کے لیے کم ہے۔ شب جمعہ ہمارے وقت کا بھی انتہا، اور کربلا میں سیدہ زادی ہمارے سے راضی چلی جائیں، اسی نظریے کے تحت عرض کرتے ہیں سیدہ حق کے غم ادا نہ کر سکے، حق کے عشق ادا نہ کر سکے، حق کے مودت ادا نہ کر سکے، ہمیں بخش دیجئے گا۔ ہم فدا نہ ہو سکے، ہمیں بخش دیجئے گا۔ بی بی ہمیں بخش دیجئے گا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔